अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वह लाहौर सेंट्रल जेल में कैद है, अपनी सज़ा पूरी कर रहा है। उसने अपनी बीवी को कत्ल कर दिया था, अपना जुर्म तस्लीम करता है और बीवी की जान लेने को ठीक कहता था। मेरे लिए सबसे बड़ी बात यह थी कि वो कहता था कुरान पाक में मर्द को बीवी का हाकिम कहा गया है और इस्लाम हाकिम का हुक्म मानने का कहता है, जबकि मेरी बीवी उसमें कोताही करती थी। उसकी दलील सुनकर उसे जेल में कैद लोगों में से तो कोई जवाब नहीं देता था, मगर मैंने इसे दलाइल से हराने का सोचा और बात को आगे बढ़ाते हुए उसका तारुफ और कुरान पाक की उस आयत का हवाला मांगा। उसने तारुफ दे दिया, मगर कुरान पाक की आयत का हवाला देने से ये कहते हुए माजरत कर ली कि मैंने टीवी पर तर्जुमा सुना था, मुझे सूरत और आयत नंबर याद नहीं। मैंने उसकी माजरत कबूल कर ली। आप भी सुनिए उसकी कहानी उसी की ज़ुबानी। मेरा नाम शेख रमीज़ है। मैं लाहौर गाज़ियाबाद मुगलपुरा का रहने वाला हूँ। मेरी शादी नायाब तारिक से हुई थी, जो वालिदैन की इकलौती औलाद थी। उसकी माँ पहले मर चुकी थी, जबकि वालिद साहब टीबी के मरीज़ थे। टीबी ने बिगड़कर फेफड़ों के कैंसर की शक्ल इख्तियार कर ली थी। तमाम रिश्तेदारों की नज़रें उसके बाप के मौत पर थीं कि उसकी मौत के बाद मुफ्त की बांदी और एक घर मिल जाएगा। जब उसके वालिद साहब ने भी रिश्तेदारों के मुंह पर छाए हिर्स की मिठास को भांप लिया था, तो करीबी रिश्तेदारों को बेटी से निकाह के लिए कहा। जब उसके भांजे भतीजे ना माने तो मेरी वालदा साहिबा से राब्ता किया गया। मेरी माँ ने शादी की हामी भर ली, मगर किसी नेक नियती तर्ज खाकर या रिश्तेदार और भांजी समझकर नहीं, बल्कि जहेज़ में घर नायाब के नाम करवाने की शर्त रखकर और दिल में काम के लिए मुफ्त की मुलाजमा मिल जाने का सोचकर। लिहाजा शराइत पूरी होने के बाद मेरी माँ ने मुझे निकाह के लिए राज़ी कर लिया। यूँ मेरा और नायाब तारिक का निकाह हो गया और अब वो नायाब तारिक से नायाब रमीज़ हो चुकी थी। मैं शादी से पहले ही मंशियात का आदी था। मैंने दोस्तों के कहने पर पहली रात ही नशे में धुत होकर अपनी बीवी को हक़ के ज़ौजियत अता करने का कहा। मेरी हालत देखकर उसने इनकार किया तो मैंने पास पड़ी चरपाई की पाइंती निकाल कर उसे बांध दिया, मगर अपने इरादे को अमली शक्ल न दे सका और शराब ज़्यादा पी लेने की वजह से गिर गया। दोबारा उठा तो सुबह हो चुकी थी और नायाब ऐसे ही बंधी हुई पड़ी सहमी हुई मेरी तरफ देख रही थी। सुबह जब मैंने नॉर्मल हालत में उसे देखा, मेरे दिल में रहम आया और रात के सारे वाक़यात आए, मगर मैंने हमदर्दी करने के बजाय उसे धमका कर रात वाक़या किसी को बताने से मना कर दिया। दूसरे दिन ही उसके बाप का इंतकाल हो गया और उसका सब कुछ अब मैं ही रह गया। जब तीसरे दिन उसके वालिद साहब के कुल शरीफ के बाद फारिग हुए तो मेरे दोस्तों ने एक बार फिर मेरी मर्दानगी पर ताने कसने के बाद मुझे तैश दिलाई और शराब पिलाकर घर भेज दिया। मगर बाइसे हैरत आज मेरी बीवी ने मेरे सामने कोई मज़ाहमत न की और नशे की वजह से मुझे उसकी तकलीफ़ का अंदाज़ा भी न हुआ, यहाँ तक कि वो बेहोश हो गई। जब मैंने भी अपनी मर्दानगी की ताकत आजमा ली तो नशे में धुत होने की वजह से होश व हवास से बेगाना होकर सो गया। मगर हैरत हुई जब उसे सुबह भी होश न आया और मेरी वालदा, जिसको नायाब ने नमाज के लिए उठाने का कह रखा था, वह नमाज के लिए उठाने आई तो उसकी हालत देखकर परेशान हो गई। उसे जैसे तैसे करके अस्पताल पहुंचाया और वह तीसरे दिन दोबारा घर आई। डॉक्टर्स की लाख हदायत के बाद भी मैंने ख़ुद काबू न रखा, यहाँ तक नायाब को अंदरूनी मसाइल बन गए। उम्मीद से हो जाती, मगर 5-6 माह बाद उसका मिसकैरेज हो जाता। जब तीसरी बार मिसकैरेज हुआ तो डॉक्टर ने क्लियर बता दिया कि वो अब माँ बनने के काबिल नहीं रही, जबकि दूसरी तरफ मैं और मेरी माँ भी उसकी रोज़ रोज़ की सेहत ख़राबी की वजह से उकता चुके थे। लिहाजा मैंने दूसरी शादी का फ़ैसला कर लिया। मगर नायाब पहली बीवी के होते हुए कोई लड़की मुझसे शादी के लिए तैयार न होती। हर तरफ से हाँ सुन जाती, मगर पहली बीवी को लेकर रिश्ते से इनकार हो जाता। मेरी वालदा को नायाब के नाम पर मौजूद घर का लालच था। वो मुझे नायाब को तलाक देने से मना करती थी। मैंने नायाब को घर अपने नाम पर मुंतकिल करवाने का कहा, मगर वो ना मानी, तो मजबूरन मैंने नायाब पर तशद्दुद शुरू कर दिया ताकि वह घर से भाग जाए या घर मेरे नाम पर मुंतकिल करवा दे, ताकि बाद में उसे आसानी से तलाक दे सकूं। अगर कोई मुझसे नायाब पर तशद्दुद की वजह पूछता तो मैं कोई ना कोई इल्ज़ाम लगा देता और हवाला देता कि मैं इसका हाकिम और उस शोहर हूँ, मेरा हुक्म मानना इसका फ़र्ज़ है।
مگر شاید اس جہنم میں رہنے کے سوا نایاب کے پاس اور کوئی ٹھکانہ نہیں تھا، لہٰذا لاکھ اذیتوں کے بعد بھی وہ مجھے چھوڑ کر نہ گئی۔ مجبوراً ایک رات میں نے نایاب کو بے ہوش کر کے اس کی گردن توڑی اور پھر چھت سے نیچے پھینک دیا۔ صبح تہجد کے وقت کسی نے دروازہ بجا کر ہمیں اس کی لاش کا بتلایا تو میری ماں نے رونا دھونا شروع کر دیا۔ میں نے اپنی ماں کو سب کچھ سچ سچ بتا دیا اور کہا کہ نایاب بھی راستے سے ہٹ گئی، اب گھر بھی ہمیں مل جائے گا اور شادی بھی ہو جائے گی۔ میرے گناہ کو چھپانے کے لیے میری والدہ نے گھر کے لالچ میں آ کر فوراً جھوٹ گھڑ لیا اور کہا کہ نایاب کو رات میں سوتے ہوئے چلنے کی عادت تھی، شاید اسی طرح چلتے ہوئے وہ گر گئی۔ مگر محلہ داروں میں سے کسی نے پولیس کو اطلاع کر دی اور نایاب کی موت کو قتل کا شبہ بتا دیا۔ پولیس نے پوسٹ مارٹم کروایا تو نایاب کے جسم سے بے ہوشی والی ادویات کے نشانات مل گئے۔ مجھے شک کی بنیاد پر گرفتار کر لیا گیا۔ میری والدہ نے 4 لاکھ روپے رشوت کے لیے کہا مگر پولیس والا ایماندار تھا۔ اس نے کہا، امت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کی جان اتنی سستی نہیں، لہٰذا اس نے تفتیش کر کے مجھ سے اقبال جرم کروا لیا اور میری یہ دلیل رد کر دی کہ میں اپنی بیوی کا حاکم تھا، اسے حکم نہ ماننے کی سزا دی ہے۔ جج نے مجھے عمر قید کی سزا سنا دی اور میں یہاں آ گیا ہوں۔ میری ماں مر چکی ہے، دونوں گھروں کا مالک میرا بہنوئی بن چکا ہے۔ میری بہن کو مروا کر اس نے دوسری شادی کر لی ہے اور میری بہن کی موت کو قدرتی موت قرار دے دیا ہے۔ جب شیخ رمیز کی بات مکمل ہو گئی تو میں نے اسے قرآن پاک کی اس پوری آیت کا مفہوم بیان کیا جس میں مرد کو حاکم کہا گیا تھا۔ مفہوم مرد عورتوں پر حاکم ہے، اس لیے کہ اللہ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے اور اس لیے کہ انہوں نے اپنے مال خرچ کیے ہیں۔ پھر نیک عورتیں تابع دار ہوتی ہیں کہ مردوں کی غیر موجودگی میں اللہ کی مدد سے ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہیں، اور جن عورتوں سے تمہیں سرکشی کا خطرہ ہو تو انہیں سمجھاؤ اور بستر میں انہیں جدا کر دو اور مارو۔ پھر اگر تمہارا کہا مان جائیں تو ان پر الزام لگانے کے لیے بہانے مت تلاش کرو، بے شک اللہ سب سے اوپر بڑا ہے۔ سورہ نساء۔ اس آیت کا مفہوم بتانے کے بعد اس سے پوچھا کہ کیا وہ تمہاری تابع دار نہ تھی؟ کیا تم نے اس پر اپنا مال خرچ کیا تھا؟ کیا وہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے تمہارے حقوق کی حفاظت نہ کرتی تھی؟ اور سب سے اہم بات، شادی کی پہلی رات ہی تم نے اسے رسیوں سے باندھ لیا تھا اور وہ اتنی کمزور تھی، اس کے باوجود کیا تمہیں اس سے سرکشی کا خطرہ تھا؟ چلو بالفرض اگر تمہیں خطرہ تھا بھی تو اس خطرے کی سزا دینے سے پہلے تم نے اسے سمجھایا تھا؟ کیا اس نے تمہارے سمجھانے کے باوجود وہ نہیں مانی تھی؟ اگر نہیں مانی تھی تو کیا تم نے بستر الگ کیا تھا؟ کیا پہلے تمام شرائط پورے ہونے کے بعد تم نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا؟ کیا تمہارے ہاتھ اٹھانے کے بعد وہ باز آ گئی تھی؟ اگر باز آ گئی تھی تو کیا تم نے الزام لگانا بند کر دیا تھا یا بہانے تلاش کرتے بلکہ الزام لگاتے رہے تھے؟ رمیز کی ذات پر اٹھتے تمام سوالات کے جواب اس نے نہ میں دیے تھے، اور جب میں نے سرکشی کے متعلق اور حکم نہ ماننے کے متعلق پوچھا تو اس نے بتایا کہ وہ اپنا گھر میرے نام نہیں کرواتی تھی، سرکشی پر اتر آئی تھی، میرا حکم نہیں مانتی تھی، میں اس پر حاکم تھا اس لیے اسے سزا دی۔ میں نے اس کو دوبارہ پوری آیت سنانے کے بعد اس سے پوچھا، کیا تم نے اس پوری آیت پر عمل کیا یا تمہیں صرف خود کا حاکم ہونا یاد ہے؟ میری بات سن کر اس نے کہا، میں نے ٹی وی پر ترجمہ سنا تھا اور صرف اتنا ہی سن سکا تھا کہ مرد حاکم ہے۔ میں نے اسے کہا تھا کہ تم حاکم تھے اور ساتھ حدیث مبارکہ کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ تم عورتوں کے حقوق کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کو جواب دہ ہو، کیا تم اللہ تعالیٰ اس لڑکی کے قتل کا جواب دے سکو گے؟ میرے سوالات سن کر پہلی بار وہ کچھ نادم ہوا، یہاں تک کہ اس نے تسلیم کر لیا کہ دوسری شادی اور گھر کے لالچ کی خاطر میں نے نایاب طارق کو قتل کر دیا، اور ساتھ ہی رونے لگا۔ مگر مجھے اس کے یہ آنسو مگرمچھ کے آنسو لگے اور میں اسے انہی حالات میں چھوڑ کر بنا دلاسا دیے اٹھایا۔ اللہ حافظ۔